अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं वासिफ जवेद और आप देख रहे हैं देसी रील टीवी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सैर करवाने जा रहा हूं एक ऐसी सरजमीन की जो अपनी तारीख, सकाफत और कुदरती हुस्न के लिए मशहूर। दोस्तों, ये सरजमीन है आज़रबाईजान। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आज़रबाईजान में दुनिया का पहला तेल का कुआं था? इस कुएं का क्या नाम है? ये मुल्क मुस्लिम है या नहीं? आज़रबाईजान में जिंदगी कैसी है? आज़रबाईजान की सकाफत कौन सी मुख्तलिफ सल्तनतों से मिलकर बनी है? तो दोस्तों, आज की वीडियो में कुछ इसी तरह की इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। ना सिर्फ ये बल्कि आज़रबाईजान के बारे में दिलचस्प हक़ाइक़ और इसकी तारीख के बारे में भी आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आप इन सब चीज़ों के बारे में जान सकें। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मेरी आप सभी नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यूट्यूब पर मौजूद हमारा चैनल देसी रील टीवी सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों को आसानी से मिल जाए। चलें दोस्तों, अब वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। आज़रबाईजान, जिसे जमहूरिया आज़रबाईजान कहा जाता है, यूरेशिया के जनूबी कफकाज का सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा आबादी रखने वाला मुल्क। दोस्तों, आज़रबाईजान का कुल रकबा 86,600 मुरब्बा किलोमीटर है। आज़रबाईजान की आबादी 1 करोड़ से ज्यादा है और आबादी के लिहाज से ये दुनिया के 92वें नंबर पर आता है। दोस्तों, मशरकी यूरोप और मगरबी एशिया के दरमियान वाक़े इस मुल्क के मशरक में बहरा कुज़वीन, शुमाल में रूस, मगरब में आर्मीनिया और तुर्की, शुमाल मगरब में जॉर्जिया और जनूब में ईरान वाक़े है। चलें दोस्तों, मैं आपको आज़रबाईजान की तारीख के बारे में सरसरी सी इंफॉर्मेशन देता हूँ जो आज से पहले किसी यूट्यूब चैनल ने नहीं दी होगी। दोस्तों, आज़रबाईजान की तारीख बहुत पुराने ज़मानों से शुरू होती है। आसार कदीमा से पता चलता है कि इंसान कम से कम 5 लाख सालों से इस इलाके में रह रहे हैं। यहाँ शुरू में रहने वाले लोग पत्थर के औजार और आग का इस्तेमाल करते थे। दोस्तों, इब्तिदाई सदियों में ये इलाका मुख्तलिफ कबीलों और सल्तनतों का घर था, जिसमें मनाई, कैमरून और अल्बानियों शामिल है। दोस्तों, 3री सदी ईस्वी में सासानी सल्तनत ने आज़रबाईजान पर कब्जा कर लिया, जिसने इस इलाके में एक ताकतवर हुकूमत कायम की। दोस्तों, सासानियों ने ज़रतश्ती मज़हब को इस इलाके में फैलाया। इसके बाद 7वीं सदी में अरब मुसलमानों ने सासानियों को शिकस्त दी और आज़रबाईजान को फतेह किया। दोस्तों, मुसलमानों की फतेह के बाद इस्लाम ने तेजी से इस इलाके में फैलना शुरू कर दिया और आज़रबाईजान एक अहम इस्लामी कल्चरल हब बन गया। दोस्तों, 11वीं और 12वीं सदियों में तुर्क कबीले, जिनमें सल्जूक और अताबक शामिल हैं, इन्होंने आज़रबाईजान पर हमला किया और इस पर हुक्मरानी की। इन हुक्मरानों ने यहाँ काफ़ी किले और तारीखी जगह बनाई जहाँ आर्किटेक्चर और खूबसूरत आर्ट वर्क देखने को मिलता है। ना सिर्फ ये बल्कि आज़रबाईजान को तजारती और कल्चरल हब बनाया। दोस्तों, 13वीं सदी में मंगोलों ने आज़रबाईजान पर हमला किया और अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया। दोस्तों, मंगोलों ने तबाही तो मचाई, लेकिन उन्होंने तजारत और राब्ते के नए रास्ते भी खोले। दोस्तों, 16वीं सदी में सफ़वा खानदान ने आज़रबाईजान को मुत्तहिद किया और एक ताकतवर शिया मुस्लिम सल्तनत कायम की। दोस्तों, उन्होंने भी आज़रबाईजान को एक अहम सकाफती मरकज बनाया। दोस्तों, 18वीं सदी में काजार खानदान ने सफ़वियों को तख्त से हटा दिया। काजार दौर के दौरान आज़रबाईजान रूस के कब्जे में आ गया और आखिरकार 19वीं सदी में रूसी सल्तनत के असर और रसूख में आ गया। दोस्तों, 20वीं सदी के शुरू में यानी 1918 में आज़रबाईजान जमहूरिया की बुनियाद रखी गई, लेकिन इसे जल्द ही सोवियत यूनियन ने फतेह कर लिया। दोस्तों, सोवियत दौर के दौरान आज़रबाईजान को सनती और जदीद बनाया गया, लेकिन इसके कल्चर और ज़ुबान को भी दबा दिया गया। 1991 में सोवियत यूनियन के ज़वाल के बाद आज़रबाईजान ने अपनी आज़ादी दोबारा हासिल कर नई जमहूरिया को कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, जैसे कि नागोर्नो काराबाग के इलाके पर आर्मेनिया के साथ जारी तनाज़े। इसके अलावा मुल्क को और भी काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। लेकिन दोस्तों, आज़रबाईजान ने अब आगे अपने हालात को काफ़ी बेहतर कर लिया है। आज़रबाईजान सोवियत यूनियन के टूटने के बाद सबसे पहली आज़ादी पाने वाला मुल्क है। आज़रबाईजान ने रूस से 30 अगस्त 1991 को आज़ादी का ऐलान कर दिया था, लेकिन मुकम्मल आज़ादी 18 अक्टूबर 1991 को मिली। दोस्तों, यहाँ आपको एक बहुत अहम बात बताता चलूँ। आज़रबाईजान हुकूमत दावा करती है कि
حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی سیلاب کے بعد سب سے پہلے اس ملک میں اتاری گئی، اور وہ یقین کرتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام آذربائیجان میں ہی دفن ہیں۔ دوستو اس جگہ پر انہوں نے ایک مینار بنایا ہوا ہے، اور اس قصبے کو انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام سے منسوب کر کے قصبہ نوح نام رکھا ہوا۔ دوستو آپ کے علم میں اضافہ کے لیے بتاتا چلوں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ترکی میں دریافت ہوئی ہے۔ دوستو میں آپ کو اب آذربائیجان کے بارے میں کچھ حیران کن باتیں بتانے والا ہوں، تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ کو ان کے بارے میں معلومات حاصل کر سکیں۔ دوستو جیسے میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ آذربائیجان میں دنیا کا پہلا کنواں موجود ہے۔ دوستو آذربائیجان میں باکو شہر میں واقع بیبی ایلن کا کنواں دنیا کا پہلا تیل کا کنواں ہے، جسے صنعتی پیمانے پر استعمال کیا گیا تھا۔ اس کنویں کو 1846 میں کھودا گیا تھا اور اس نے 1901 تک تیل پیدا کیا۔ دوستو یہاں آپ کی معلومات میں اضافہ کرتا چلوں کہ دنیا کا سب سے گہرا میٹرو اسٹیشن آذربائیجان کے شہر باکو میں واقع ہے۔ دوستو اس کا نام کھیلو میٹرو اسٹیشن ہے۔ یہ اسٹیشن سطح سمندر سے 105 میٹر فٹ نیچا بنایا گیا ہے۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ آذربائیجان میں 11 آتش فشاں ہیں؟ ان میں سب سے مشہور آتش فشاں مڈ ولکانوز ہیں جو مٹی اور گیس کا اخراج کرتے ہیں۔ دوستو یہ ملک یورپی یونین اور اقوام متحدہ کا مستقل رکن ہے۔ اگر اس کے مذہب کی بات کی جائے تو آذربائیجان کی 96% آبادی مسلمان اور باقی 3.4% آبادی عیسائی اور دیگر مذہبوں سے تعلق رکھتی ہے۔ دوستو مسلمانوں میں 85% شیعہ فرقہ اور باقی 15% سنی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ دوستو یہاں ایک آپ کے بچپن کی بات بتاتا چلوں کہ بچپن میں آپ لوگوں نے کوہ قاف کے پہاڑوں کا ذکر ضرور سنا ہوگا۔ یہ پہاڑی سلسلہ آذربائیجان سے ہی ہو کر گزرتا۔ دوستو آذربائیجان کی قومی زبان آذربائیجانی ہے۔ آذربائیجان وقت کے لحاظ سے پاکستان سے 1 گھنٹہ پیچھے ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آذربائیجان میں دنیا کا سب سے بڑا KFC ریسٹورنٹ ہے؟ یا آپ کو آذربائیجان کے ایک عجیب سے رواج کے بارے میں بتاتا چلوں کہ آذربائیجان میں چائے کے ساتھ میٹھی چیز کھانے کا رواج ہے، جیسے چائے کے ساتھ آئس کریم۔ دوستو یہ لوگ پین کیک کے بڑے شوقین ہیں، ویسے یہ بھی آذربائیجان کی قومی ڈش ہے۔ دوستو آذربائیجان میں آپ کو بوڑھے لوگوں کے منہ میں سونے کے دانت نظر آئیں گے، کیونکہ وہ لوگ پتھر کے دانتوں کی بجائے سونے کے دانتوں کو زیادہ استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ ایک دانت ہی کیوں نہ ہو۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ 1901 تک آذربائیجان آدھی دنیا کو تیل سپلائی کرنے والا ایک واحد ملک تھا؟ اب بھی آذربائیجان میں تیل اور گیس کی وافر مقدار میں ذخائر موجود ہیں۔ دوستو دنیا کی 40% کے قریب دلدلی زمین آذربائیجان میں ہی ہے۔ آذربائیجان میں آپ کو دنیا کا دوسرا بڑا جھنڈا اور بلند ترین پول نظر آئے گا۔ دوستو آذربائیجان میں میڈیا پر سخت پابندی ہے۔ میڈیا کوئی بھی خبر چاہے وہ ایکسیڈنٹ کی ہو یا دھماکے کی، حکومت کی اجازت کے بغیر نہیں دکھا سکتا۔ دوستو آذربائیجان کی قومی کھیل میوزک بجانا ہے۔ یقیناً یہ آپ لوگوں کے لیے حیران کن ہوگا، کیونکہ میرے لیے بھی تھا۔ دوستو آذربائیجان کی کرنسی کو آذربائیجانی مانت کہا جاتا ہے۔ ایک مانت پاکستانی 62.5 روپوں کے برابر ہے۔ جیسے میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا کہ آذربائیجان میں 5 لاکھ پرانے انسانی زندگی کے آثار دریافت ہوئے ہیں، اس لیے دوستو آذربائیجان میں ایک غار بھی دریافت ہوئی جسے غار ازق کہا جاتا ہے۔ دوستو یہ آذربائیجان کی سب سے لمبی غار ہے۔ آگ جلائے جانے کے سب سے پہلے آثار بھی اسی ملک میں ملے، اور اسی لیے اس ملک کو لینڈ آف فائر بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو آذربائیجان کا کیپٹل باکو ہے اور خوبصورتی میں اپنی مثال آپ رکھتا ہے، لیکن دوستو باکو کے بارے میں آپ کو ساری انفارمیشن اس ویڈیو میں نہیں دوں گا۔ اگر آپ باکو کے بارے میں مزید انفارمیشن چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریے گا تاکہ میں باکو شہر کے بارے میں ایک پوری ویڈیو بنا سکوں۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو آذربائیجان کی دلچسپ معلومات کے بارے میں یہ ویڈیو؟ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ دوستو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں تاکہ ہم مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کے لیے بناتے رہیں۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آذربائیجان کے خوبصورت مقامات اور شہروں کے بارے میں ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریے گا۔ اگلے سفر تک اپنے دوست کو دے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔